बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअह फसअू इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअह जब नमाज की अज़ान हो जुमा के दिन फसअू इला ज़िक्रिल्लाह तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो व ज़रुल बैअ और ख़रीद फ़रोख्त छोड़ दो ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। इस आयात मुक़द्दिसा का शान नज़ूल ये है, जुमअतुल मुबारक का दिन था और ताजिरों का एक काफ़िला इजनास लेकर मदीनतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आया। अहकाम जुमा से वो वाकिफ़ नहीं था और उन दिनों में तंग दस्ती के हालात थे, मदीना के अंदर इजनास नहीं थी। तो उन्होंने आके ताजरों ने तबले तिजारत बिजा दिया, इस हाल में कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे जुमा का, और उन्होंने तिजारत नहीं रोकी। उनके तबले तिजारत जो ही बजा तो लोग सामान खरीदने की गरज से चले गए और ख्याल नहीं किया कि जुमा पहले पढ़ लें और इंतज़ार करें, जब जुमा की नमाज हो जाएगी जाके ख़रीद लेंगे, इसलिए कि शायद वो ख़त्म ना हो जाए। हत्ता के मस्जिद पाक में सिर्फ 12 सहाबी रह गए। नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज जुमा जो ही अदा की तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयात मुक़द्दिसा को नाज़िल फरमा दिया। फरमाया, प्यारे हबीब, इन ईमान वालों से ये बात कह दो कि जब जुमा के दिन अज़ान हो जाए तो फिर दाएं बाएं खरीदो फरोख्त और तिजारत नहीं करनी, बल्कि अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो। फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र के लिए निकल खड़े हो, और तुम्हारे लिए ये बेहतर है अगर तुम्हें समझ हो, तुम जानो, इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानो तो ये तुम्हारे लिए यही बेहतर है। याद रखो, नमाज जुमातुल मुबारक हर मुसलमान आकिल बालिग पर वाजिब है, बगैर शरई उज़्र के नमाज जुमा नहीं छोड़ सकते। और यहाँ जो बयान हुआ कि आज़ान जुमा जो ही हो जाए तो अपने खरीदो फरोख्त और तिजारत को छोड़ दो, इससे मुराद अज़ान अव्वल है, ना कि अज़ान दोयम। वो तो खुतबे से बिल्कुल मुत्तसिल है। अज़ान अव्वल हज़रत सैयदना उस्मान गनी के मुबारक दौर में शुरू हुई, और शुरू भी इसलिए हज़रत उस्मान पाक ने करवाई कि लोग मस्जिद पाक में बैठकर इधर उधर दाएं बाएं की बातें करते थे, और कुछ थोड़ी सी ताख़ीर से मस्जिद में आते, तो आप रज़ी अल्लाह ताला ने अज़ान अव्वल का आगाज़ करवाया ताकि लोग जल्दी मस्जिद में आ जाएं, और फिर अज़ान दोम से साथ ही खुतबा जो मुत्तसिल, क्योंकि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दौर में सहाबा का जो तर्ज अमल वो ये था कि फजर की नमाज जो ही होती, सहाबा घरों को तशरीफ़ ले जाते और थोड़ी देर के बाद दोबारा मस्जिद में तशरीफ़ ले आते, गुस्ल करके कपड़े पहन के जुमे की तैयारी करके मस्जिद में तशरीफ़ ले आते जुमातुल मुबारक को अदा करने के लिए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिंबर पर तशरीफ़ फरमा होते तो फिर मुअज्जन अज़ान कहता और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाते और नमाज जुमा को अदा फरमा दिया जाता। अब यहाँ जो कुरान पाक ने बात की है कि जब अज़ान जुमा हो जाए तो फिर जुमे की तैयारी, इससे मुराद है कि फिर अपने तिजारत कारोबार बंद करके नमाज जुमा की फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, दौड़ने से मुराद यानी कि नमाज जुमा की तैयारी है, और जिक्र से मुराद नमाज जुमा है। और इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारी उस तिजारत से कहीं बेहतर है
کہ تم جمعہ کے وقت میں اپنے کاروبار، اپنی تجارت، اپنے معاملات دنیاوی، اپنے مشاغل دنیا بند کر دو اور خالصتاً اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاؤ۔ فقہاء نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ جو بندہ اذان جمعہ کے بعد، اذان جمعہ سے مراد اذان اول کے بعد اور نماز جمعہ کے درمیان جتنی خرید و فروخت کرتا ہے، بیع کرتا ہے، تجارت کرتا ہے، یہ شرعاً اس کے لیے یہ اس کا عمل حرام ہے، کیونکہ وہ اللہ کے قرآن کی مخالفت کر رہا ہے اور لوگوں کو روک رہا ہے، وہ روکنے کا سبب ہے۔ جب اپنی وہ تجارت کا مرکز کھولے گا تو لامحالہ لوگ خرید و فروخت کے لیے آئیں گے، تو وہ سبب بن رہا ہے لوگوں کو روکنے کا نماز جمعہ سے۔ اس لیے اللہ نے حکم جو دیا کہ کاروباری مراکز و تجارتی مراکز سارے بند کر دیے جائیں تاکہ کسی کے پاس عذر خواہی باقی نہ بچے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کے ساتھ نماز جمعہ اور جمعے کے دن کی جو فضیلت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ جمعے کے دن فوت ہوا، فرمایا اللہ ان کو شہیدوں کے درجات عطا کرے گا، قبر کے فتنے سے محفوظ فرمائے گا۔ یہ جمعے کے دن کی فضیلت ہے بھائی۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعۃ المبارک کے فضیلت کے اعتبار سے فرمایا یہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے۔ عرض کی یا رسول اللہ عید کا دن کس لیے؟ فرمایا اس دن میرے جد امجد اور میرے جد اعلیٰ جناب آدم علیہ السلام کو اللہ نے تخلیق کیا۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر ہفتے کو بھی پیش کیا اور اتوار کو بھی پیش کیا، لیکن میں نے جمعۃ المبارک کو قبول کیا، کیونکہ جمعۃ المبارک سید الایام، ہفتے کے دنوں کا سردار دن جمعۃ المبارک ہے، تمام دنوں کا سردار دن جمعۃ المبارک ہے۔ اور نماز جمعہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے فرمایا جو جمعہ کے دن لوگ نماز جمعہ کے لیے، جمعہ ادا کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں، اللہ فرشتوں کی ڈیوٹی لگاتا ہے، وہ ان کے نام لکھتے ہیں اور پھر بارگاہ خدا میں پیش کرتے ہیں۔ مالک یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے بر وقت جمعہ ادا کیا ہے، تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں ان سب کو معاف کرتا ہوں۔ یہ جمعہ ادا کرنے کی فضیلت ہے۔ اب چند مسائل جمعہ یاد رکھو۔ جمعہ کے لیے ایسی مسجد کا انتخاب جو جامع مسجد ہو، جہاں 5 وقت با جماعت نماز ادا کی جاتی ہو، اور جمعہ اپنے وقت کے اندر یعنی ظہر کے وقت کے اندر ہی ادا کرنا چاہیے۔ جمعہ کے لیے خطبہ جمعہ کو ہونا یعنی جو عربی خطبہ، اس خطبے کا پڑھنا ضروری اور لازم ہے۔ امام کے علاوہ کم از کم 3 افراد کا ہونا لازم ہے، کم از کم 3 افراد کا ہونا لازم ہے۔ ہر انسان پر جمعہ واجب ہے، ماں سوا جو بیمار ہو، جو چل کے مسجد تک نہیں جا سکتا، قیدی، مسافر، یا اسی طرح کوئی شرعی مجبوری جس کو حائل ہو، وہ نماز جمعہ کے بجائے نماز ظہر ادا کر سکتا اپنے گھر کے اندر۔ وہ نماز ظہر، اور جس کا جمعہ رہ جائے پھر وہ نماز ظہر کو ادا کرے، نماز ظہر کو وہ ادا کرے، کیونکہ جمعہ کے لیے خطبے کا سننا، جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ لازم اور ضروری امر ہے۔ اس لیے جمعۃ المبارک کی فضیلت کو بالخصوص اللہ نے قرآن میں بیان کیا، فرمایا ایمان والو جب نماز کی اذان ہو جائے جمعہ کے دن پھر اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو، خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو۔